وہ ہے अहादीस में रफ़े तारुज़ के बुनियादी उसूल। अहादीस में बसा औक़ात जो है वो हमें तारुज़ दिखाई देता है। एक हदीस का मफ़हूम और है, दूसरी हदीस का मफ़हूम और है। तो तारुज़ अगर हो जाए तो उस तारुज़ को कैसे रफ़ा किया जाएगा, उसको कैसे दूर किया जाएगा। इसमें फ़ुक़हा का के यहाँ हमें दो तरीके मिलते हैं। एक फ़ुक़हा हनफिया का तरीका है कि दो मुतारिज़ अहादीस को हमने उनका तारुज़ कैसे दूर करना है। एक अहनाफ का तरीक़ाकार है और दूसरा जो है वो अइम्मा सलासा का है तरीक़ाकार। तो हनफिया का इसमें मनहज ये है कि वो दो अहादीस में अगर तारुज़ हो जाए तो सबसे पहले वो ये तलाश करते हैं कि क्या किसी जगह पे इन दोनों में किसी नस के अंदर नसख का कोई जिक्र आया है कि एक हुक्म मनसूख है दूसरा मनसूख नहीं है। नस के अंदर बाकायदा नसख मौजूद हो तो जाहिर सी बात है, फिर तो हुक्म बहुत वाज़ेह है। फिर तो सबसे पहला दर्जा ये है कि अगर नस से उसका नसख होना मालूम हो जाए तो उसको मनसूख समझेंगे और एक के ऊपर अमल कर लेंगे। जैसे बहुत सी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद वाज़ेह फरमा दिया कि मसलन कुछ हदीस से पता चलता है कि क़ब्रों की ज़ियारत नहीं करनी चाहिए, कुछ हदीस से पता चलता है कि करनी चाहिए। लेकिन वहाँ पे ऐसी अहादीस मौजूद हैं जिसमें बाकायदा ये वजाहत भी मौजूद है कि कुन्तु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूरी फ़ज़ूरूहा, कि पहले मैं तुम्हें मना किया करता था लेकिन अब तुम कर लिया करो। इसका मतलब ये है कि आपने खुद नस में वजाहत फरमा दी कि ये हुक्म मनसूख हो गया है। या जैसे वो है ना, चार बर्तनों के अंदर नबीज़ बनाने का इंतबाह फी ज़ुरूफ़िल अरबा, इंतबाज फी ज़ुरूफ़िल अरबा, वो है ना, अद्दुब्बा वल हंतम वल नक़ीर वल मुज़फ़्फ़त वगैरह। ये हमने पढ़ी है हदीस। तो सबसे पहला है रस्ख़ नस्सी, और उसके बाद फिर अगला नंबर आता है कि अगर हमें किसी हदीस कोई ऐसे वाज़े नहीं मिलती जिसमें ये पता चले कि ये हुक्म मनसूख है ये वाला और दूसरा हुक्म बाकी है, तो फिर हम दो अहादीस जो हमें मिलेंगी कोशिश ये करेंगे उन दोनों का कंपैरिजन करेंगे कि सनद और मतन के में वजाहत के लिहाज से कौन सा हुक्म उस पे अमल किया जाना वो राजे है, कौन सी हदीस जो है वो राजे है। तो राजे को तरजीह दे देंगे, तरजीहुर राजे, ठीक है ना। अ, अगर उनमें से कोई राजे मालूम हो रही हो तो राजे के ऊपर अमल कर लेंगे, मरजू को छोड़ देंगे। छोड़ना उसी माना में है, जब भी ये बात की जाएगी ना तो छोड़ना उसी माना में है कि उसके बराबर में नहीं रखेंगे, उससे कोई और हुक्म हम साबित कर सकते हैं, उससे कोई और अदब, लेकिन वो उस दर्जे में वो नहीं रहेगी। तीसरी है कि अगर हमें राजे का भी कोई इल्म नहीं हो रहा, दोनों बराबर दर्जे की लग रही हैं, तो फिर कोशिश करेंगे कि कोई ऐसा उसमें तावील की जाए कि दोनों पर अमल हो जाए। ठीक है, दो सूरतें बन जाएं, दो मवाक़े हों, ठीक है, मुख्तलिफ उनको किसी न किसी हालतों के ऊपर उनकी यानी महमूल कर दिया जाए कि दोनों पर अमल हो जाए। इसको कहते हैं जमा करना दोनों अहादीस को। अगर कोई दो दो अहादीस में ना नस्ख़ नस्सी है, ना उसमें आप तरजीह दे सकते हैं, ना उन दोनों को जमा कर सकते हैं, तो फिर चौथे नंबर पे आएगा नस्ख़ इज्तिहादी। नस्ख़ इज्तिहादी का मतलब ये है कि फिर आप ये देखेंगे, ये मालूम करने की कोशिश करेंगे कि इनमें से कौन सा हुक्म पहले का है कौन सा बाद का है। नसख की अगरचे वजाहत नहीं है, फिर भी हम जो पहले वाला हुक्म होगा उसको मनसूख समझेंगे, बाद वाले को नासिख समझेंगे, अगरचे नस के अंदर कोई वजाहत ना भी हो। इज्तिहादन जो है वो उसको उसकी यानी ये देखते हुए कि ये हुक्म पहले का है, वो हुक्म मनसूख होगा, बाद वाला जो है वो नासिख होगा। और फिर भी अगर ये भी मालूम ना हो, उसका ज़माना मालूम नहीं है, तो ऐसी सूरत में फ़ुक़हाए हनफिया क़ियासुल उसूल की तरफ जाते हैं कि फिर ज़ेरे बहस मसले में दोनों अहादीस में से जो क़ियास के यानी कवायद कुल्लिया के जो मुवाफ़िक हमें मालूम हो रही होगी,
ٹھیک ہے، اس کے اوپر عمل کر لیں گے، یا اگر وہ دونوں زیر بحث مسئلے سے متعلق نہیں ہوں گی تو قواعد کلیہ سے ہم یہی سمجھیں گے کہ اس باب میں کوئی حدیث ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے نا، تو اس میں قواعد کلیہ جو دین کے عمومی ثابت شدہ اصول ہیں ان سے استدلال کیا جائے گا۔ لیکن جو ائمہ ثلاثہ کا جو موقف ہے، منہج ہے اس معاملے میں، وہ یہ ہے کہ ان کے ہاں سب سے پہلے جمع کا ہے طریقہ، کہ کوئی دو حدیثیں متعارض معلوم ہو رہی ہیں تو فقہائے یعنی شافعیہ، حنابلہ اور مالکیہ، ان کے ہاں سب سے پہلے ان کے مضامین کو جو ہے وہ، ان کے دونوں مفہوموں کو جو ہے وہ تطبیق دی جائے گی، ان کو جمع کرنے کی کوشش کی جائے گی، اگر جمع کرنا ممکن ہو۔ اگر جمع کرنا ممکن نہ ہو تو پھر یہ دیکھتے ہوئے کہ جو ان میں سے پہلے کا ہے وہ ہم سمجھیں گے منسوخ ہے، جو بعد کا ہے وہ ناسخ ہے۔ تیسرے نمبر پہ اگر اس کا زمانہ بھی معلوم نہ ہو تو پھر ترجیح دینے کی کوشش کریں گے کہ جو ان میں سے راجح ہوگی اس پہ عمل کر لیں گے، مرجوح کو چھوڑ دیں گے۔ لیکن اگر ترجیح کی بھی کوئی صورت سمجھ نہ آئے تو وہاں پہ توقف کریں گے۔ یہ تقریباً وہی والا ہے موقف جو آخر میں ہم نے پڑھا نا، قیاس الاصول، اس کو یہ حضرات توقف کہتے ہیں۔ فقہائے حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ گویا کسی اور یعنی عمومی کلیات کا سہارا لیتے ہوئے زیر بحث مسئلے کے اندر وہ ہم استدلال کر لیں گے۔ تو توقف کا مطلب یہی ہے کہ ان احادیث کے بارے میں ہم خاموش ہوں گے کہ یہ گویا ایک طرح کا متشابہ ہو گیا ہے معاملہ۔ تو اصل مسئلہ جو ہے نا وہ نسخ کا نہیں ہے، اصل مسئلہ وہ یہ ہے جمع اور ترجیح کا۔ فقہائے حنفیہ کے ہاں ترجیح پہلے ہے، جمع بعد میں ہے، کہ سب سے پہلے ترجیح دی جائے گی اور اس کے بعد جو ہے وہ جمع کیا جائے گا۔ ترجیح دینے کی کوشش پہلے کی جائے گی تاکہ جو راجح ہے اسی پر عمل کیا جانا چاہیے، اور اگر وہ جانب راجح معلوم نہیں ہو سکتی پھر تطبیق دینے کی ہم کوشش کریں۔ لیکن فقہاء یہ جو ائمہ ثلاثہ کا منہج یہ ہے کہ پہلے تطبیق دینے کی کوشش کریں گے، وہ ممکن نہ ہو تو پھر ہم جائیں گے ترجیح کی طرف، یعنی گویا ان کے ہاں ترجیح جو ہے وہ جمع کے بعد ہے۔ تو اگر یعنی بنظر غائر دیکھا جائے تو فقہائے حنفیہ کا جو منہج ہے یہ منطقی لحاظ سے زیادہ درست نتائج کا حامل ہے، اس لیے کہ جب آپ کو جانب راجح کا علم ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے اس کے یعنی جانب راجح واضح ہوتے ہوئے آپ دونوں حدیثوں کو ایک ہی مسئلے کے اندر کیسے جمع کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے نا، یعنی جمع آپ دیکھیں نا، اگر آپ جمع پہلے کرتے ہیں، دونوں میں تطبیق قائم کرتے ہیں، ایک حدیث فرض کیجئے کہ وہ دلائل کے یعنی سند کے لحاظ سے کسی کا اس کے اندر قوت زیادہ ہے، دوسری کے اندر جو ہے وہ قدرے جو ہے وہ ضنیت غالب ہے، تو ہمیں سب سے پہلے راجے کو دیکھنا چاہیے، راجے کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ تو استنباط کے اندر زیادہ درست نتائج جو ہے وہ فقہائے حنفیہ کا منہج دیتا ہے، تو اس لیے منطقی لحاظ سے یہی ترتیب زیادہ درست معلوم ہوتی ہے کہ ترجیح الراجح ہو، پھر اس کے بعد ہم جمع کی طرف جائیں، تطبیق کی طرف جائیں۔ اور ائمہ ثلاثہ کا منہج یہ ہے کہ جمع اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ترجیح الراجح کی طرف جائیں۔ میں نے آج کے اس لیکچر کے اندر ایک موضوع یہ بھی شامل کیا تھا کہ یعنی فقہی اختلافات کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، لیکن وہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ میرا خیال ہے کہ آج کے اس سبق کے اندر خبر واحد کے ذیل میں کچھ اس کی شرائط کے ذیل میں آ گئی ہیں۔ فقہا کے درمیان یہی جو مختلف جو شرائط ہیں وہ آگے مختلف اختلافات کے اوپر آگے وہ منتج ہوتی ہیں، اس کو پھر الگ سے موضوع بنا کر گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ آج کے اس لیکچر کے یہ دو بڑے موضوعات تھے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔